बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, एक ऐसा वजीफ़ा आपको बताने लगा हूँ जिस घर में हर रोज़ ये मुबारक सूरत पढ़ी जाती है, वो घर चंद दिनों में ही करोड़पति बन जाता है। जिस शख्स का कारोबार ठप हो चुका हो और रिज़्क इसके घर में आने का सोच ही नहीं रहा, ये एक सूरत का वजीफ़ा बताए गए तरीके के मुताबिक कर ले, इंशाअल्लाह ताला वो घराना खुशहाल हो जाएगा। अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी तकदीर और किस्मत बदल जाए तो आज का वजीफ़ा बहुत ही मुस्तनद और मुजर्रब है। जो शख्स किसी कारोबारी एतबार से या मालो दौलत की वजह से परेशान है, इस शख्स को चाहिए कि ये अमल, ये वजीफ़ा कसरत के साथ हर वक्त करता रहे। इंशाअल्लाह ताला वो शख्स हर किस्म के नुकसानात से बच जाएगा। अल्लाह पाक आपके रिज़्क और कारोबार में बेपनाह बरकतें और फजीलतें अता फरमाएगा। आपके रिज़्क और मालो दौलत को कुशादा कर देगा। हर मुसीबत और दुख से महफूज हो जाएंगे, हर परेशानी से बच जाएंगे। दुनिया भर में कोई भी शख्स इसके साथ ज्यादती नहीं कर सकेगा। हर जगह उस शख्स को कामयाबी ही कामयाबी मिलेगी। अगर वो कोई भी कारोबार करेगा या तिजारत करेगा, उसको दुगना नफा होगा। यानी अगर वो शख्स मट्टी में हाथ डालेगा तो वो भी सोना बन जाएगी। अगर आपने ये वजीफा उसी तरतीब के साथ कर लिया जिस तरतीब के साथ आपको बताया जाएगा, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपको इतना रिज़्क अता फरमाएंगे कि जो लोग आपको जानते हैं, पहचानते हैं, आपके रिश्तेदार हैं, वो आप पर रश्क करेंगे, आपसे अमल पूछना शुरू कर देंगे, आपसे पूछना शुरू कर देंगे कि कौन सा ऐसा काम है। आपकी टो में रहेंगे कि कौन सा ऐसा काम आप करते हैं जिस वजीफे ने आपको मालामाल कर दिया है। अल्लाह ताला ने आप पर इतना करम कर दिया है, आपके रिज़्क को कुशादा कर दिया है। मोहतरम नाज़रीन, आपने ये वजीफ़ा सिर्फ और सिर्फ अल्लाह पाक की ज़ात पर ही कामिल यकीन करते हुए करना है। जब आप ये वजीफ़ा करना शुरू कर दोगे तो आप खुद अपनी आंखों से मोजज़ात देखोगे। एक दिन में ही आपको इसका रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएगा। आपको दौलत, रुपये, पैसों के मसाइल हैं, नौकरी के मसाइल हैं, आपकी जॉब नहीं है, घर में रिश्तों के मसले हैं, घर में बेटियां जवान बैठी हुई हैं, किसी अच्छी जगह उनका रिश्ता नहीं हो रहा, इसके अलावा कोई भी प्रॉब्लम है, आपका अपना ज़ाती घर नहीं है, ये वजीफ़ा इतना मुजर्रब है कि इंशाअल्लाह ये फौरी असर करता है। कुरान पाक की छोटी सी सूरह मुबारका है, 30वें पारे में सूरह मुबारका है जिसको हम सूरह कुरैश कहते हैं। ये कुरान मजीद के आखिरी पारे यानी 30वें पारे में है। आपने इस सूरह मुबारका को किस तरह पढ़ना है, किस वक्त पढ़ना है, कितनी तादाद में पढ़ना है, ये हम इंशाअल्लाह आपको तफसील से बताएंगे। ये अमल आपको हर शर से महफूज कर देगा, हर नुकसान से आपको महफूज कर देगा, हर हासद से महफूज कर देगा इंशाअल्लाह ताला। ख़वातीनों और मर्द हजरात इस अमल से फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। घर में कोई एक बंदा भी ये अमल कर लेगा, पूरे घर को इससे नफ़ा हो जाएगा। अगर आपने वजीफ़े को सदके दिल के साथ, मुकम्मल यकीन और एतमाद के साथ कर लिया तो इंशाअल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी समझ जाएगी। आप सिर्फ इस सूरह मुबारका को पढ़ लें, यकीन जाने आप अपने दुश्मन की चीखों पुकार सुनेंगे। जिस औरत के बच्चे सूख कर दुबले पतले हो जाते हैं, आप उनके लिए भी इस सूरत का एक खास अमल कर सकते हैं। इसके लिए आप गाय के ताज़ा मक्खन पर दम करें और फिर वो मक्खन बच्चे को खिला दें। आप देखेंगे वो बच्चा जल्द ही मोटा, ताज़ा और गोल मटोल हो जाएगा। इस तरह ये अमल आप कारोबार के अंदर तरक्की देने के लिए कर सकते हैं। आपके कारोबार को इतनी तरक्की मिलेगी कि अल्लाह ताला खूब मालो दौलत अता फरमाएगा। जो बंदा यकीन के साथ अमल को करता है वो लाज़मी कामयाब होता है। इस अमल को करने के बाद आपको नाकामी नहीं होगी, फिर हर जगह कामयाबी ही कामयाबी होगी। बस आपने इस अमल को अच्छी नीयत से पढ़ना है। अगर आप इस अमल को करने से पहले नीयत नहीं करेंगे तो फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि एक हदीस पाक का मफ़हूम है कि तमाम अमलों का दारोमदार नीयत पर है, तो फिर नीयत करना बहुत ज़रूरी है। अगर आपका कारोबार बंद है और कोई ग्राहक नहीं आते, या अगर कोई ग्राहक भूलकर दुकान पर आ भी जाए तो फिर कुछ खरीदारी के बगैर ही वापस चला जाता है, दुकान में कोई रश नहीं है, सारा दिन जलील ख्वार होकर भूखे प्यासे बैठे रहते हैं, दुकान में इतनी सेल भी नहीं होती कि कुछ खाने के लिए खरीद सके, उल्टा नुकसान उठाकर ही घर आ जाते हैं। जो मार्केट वाले हैं वो भी मजाक ही उड़ाते हैं। तो इन भाइयों के लिए मेरा मशवरा है, इस अमल को कर लें। जब आप कारोबार पर जाएं तो दुकान खोलने से पहले आप वहां खड़े होकर इस अमल को करना शुरू कर दें। इंशाअल्लाह ताला पूरी जो मार्केट है उसमें जितने गाहक आएंगे उससे ज्यादा सिर्फ आपकी दुकान अकेले पर इतने गाहक आना शुरू हो जाएंगे। अल्लाह पाक के फजल करम से इतना हजूम होगा कि आप संभाले नहीं संभाल सकोगे। इंशाअल्लाह इस अमल को जब आप करेंगे तो आपके जो हमसाये दुकानदार हैं उनको भी फायदा होना शुरू हो जाएगा। ये ऐसी अल्लाह की बाबरकत सूरत मुबारक है। अगर आप ये चाहते हैं कि आपकी दुकान पर रश हो, आपका सारा माल बिक जाए, तो आप हर रोज ही इस अमल को करेंगे। इंशाअल्लाह आपको नफा भी मिलेगा, तरक्की भी मिलेगी। आप ये अमल किसी भी वक्त कर सकते हैं, किसी भी जगह पे कर सकते हैं। अगर आप चाहें कि आप ये अमल हर रोज करना चाहें तो ज्यादा बेहतर है।
آپ نے کرنا یہ ہے کہ جب آپ اس عمل کو شروع کریں تو اچھے طریقے سے آپ نے وضو کر لینا ہے، اور جب آپ اپنے کاروبار کے لیے جائیں یا اپنی دکان پر جائیں یا کسی فیکٹری میں جا رہے ہیں، کہیں پہ بھی آپ کوئی بھی کام کرتے ہو، آپ پہلے باوضو ہو جائیں، پھر 2 رکعت نماز نفل صلاۃ الحاجات کی پڑھیں، پھر وہیں بیٹھ کر یہ عمل کر لیں۔ آپ اس عمل کو کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، لیکن بہتر یہی ہے کہ اگر آپ اسے فرض نماز کے بعد کر لیں تو یہ وظیفہ بہت ہی اثر کرتا ہے۔ کسی فرض نماز کے بعد آپ کرنا بھول گئے ہیں تو جب آپ کو یاد آتا ہے اس وقت آپ نے اس عمل کو کر لینا ہے، انشاءاللہ آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی۔ اس کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں۔ دکان پر جانے سے پہلے آپ نے 2 رکعت صلاۃ الحاجات کے پڑھنے ہیں، 111 مرتبہ اول آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ سورہ قریش کو پڑھ لینا ہے اور دکان پہ چلے جانا ہے۔ آپ کے دل کی جو بھی مرادیں ہوں گی انشاءاللہ وہ سب پوری ہو جائیں گی، لیکن ایک شرط ہے کہ آپ کی دلی جائز حاجات ہوں، نیک ہونی چاہیے، تو کوئی بھی آپ کی حاجت کو روک نہیں سکے گا، کیونکہ آپ دنیا جہان کے خالق و مالک سے مانگ رہے ہیں۔ آپ نے اچھے طریقے سے اس وظیفے کو کرنا ہے، کامل یقین کے ساتھ اس وظیفے کو کرنا ہے، اور اپنی دکان پہ جب آپ نے پہنچنا ہے 11 مرتبہ آپ نے سورہ قریش پڑھ کے دکان کھول لینی ہے، اور سیٹ پہ بیٹھے ہوئے کھلا سورہ قریش پڑھتے رہیں۔ محترم ناظرین، اپنے اپنے گھروں میں نماز کو معمول بنائیں، کیونکہ نماز تو فرض ہے، کسی صورت میں معاف نہیں ہے۔ پھر جب آپ نماز مکمل ادا کریں گے تو انشاءاللہ اس کا آپ کو نفع ہوگا، آپ کے بگڑے کام سنورنا شروع ہو جائیں گے۔ آپ نے فرض نماز کے بعد اس عمل کو کیسے کرنا ہے؟ آپ نے جب نماز ادا کر لینی ہے، سب سے پہلے آپ نے 3 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور 3 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے۔ پھر 7 مرتبہ آپ نے درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس کے بعد آپ نے 21 مرتبہ سورہ قریش پڑھنی ہے، لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف۔ آپ نے یہ 30ویں پارہ میں سورہ قریش ہے، نہیں یاد تو اس کو زبانی یاد کر لیں، آپ کی زندگیاں سنور جائیں گی۔ صرف ایک سورہ مبارکہ کا یہ وظیفہ اگر آپ کر لیتے ہیں، اس کے بعد آپ نے 180 مرتبہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ پڑھنا ہے۔ آخر میں دوبارہ پھر آپ نے درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے، اور ہاتھ اٹھا کر اللہ پاک سے اپنی مطلوبہ حاجت اور اپنے مسئلے کے حل کے لیے دعا کر لینی ہے، سچے دل کے ساتھ، پوری ایمانداری کے ساتھ۔ جو بھی آپ کی حاجت ہے، دولت کو لے کر، آپ کی عزت کو لے کر، اچھے رشتے چاہیے، جو بھی آپ کی جائز حاجات ہیں وہ اللہ پاک سے مانگ لیں۔ آپ دکاندار ہیں، دکان سے کھولنے سے پہلے جو آپ کو وظیفہ بتایا ہے، آپ سورہ قریش کا یہ وظیفہ کرنا شروع کر دیں۔ صرف 3 دنوں کے اندر اندر ہی اگر آپ کو رزلٹ نہ ملے تو میرے چینل پہ تھوک دینا۔ یہ ایسا پاورفل عمل ہے، آپ نے 40 دن تک تو لگاتار یہ اس عمل کو کرنا ہے جو آپ نے دکان کے لیے کرنا ہے۔ 2 رکعت صلاۃ الحاجات کی پڑھ کے آپ نے سورہ قریش پڑھ کے دوبارہ اپنے دکان پہ جانا ہے۔ دکان کے باہر کھڑے ہو کے آپ نے صرف 11 مرتبہ سورہ قریش پڑھنی ہے، دکان کھول لینی ہے۔ اپنی سیٹ پہ بیٹھ کے جب تک گاہک نہیں آتے آپ نے سورہ قریش پڑھتے رہنا ہے۔ پھر دیکھنا کیسے اللہ کا خاص کرم ہونا شروع ہو جائے گا، دولت کی بارش ہونا شروع ہو جائے گی، پوری مارکیٹ جو ہے وہ آپ کے آگے بچنا شروع ہو جائے گی۔ آپ کا آنے والا دن گزشتہ دن سے مزید بہتر ہونا شروع ہو جائے گا، آپ کا کاروبار دن دگنی رات چگنی ترقی کرنا شروع کر دے گا۔ بس اللہ پر بھروسہ رکھ کے نماز کا آپ نے اہتمام کرنا ہے، کسی حالت میں بھی آپ نے نماز کو نہیں چھوڑنا۔ اللہ پاک سے دلی دعا ہے کہ اللہ پاک میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں ضرور ٹائپ کریں۔